बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इंजीनियर ने जो बात की कि शियों का ये अक़ीदा है कि शियों का जो इमाम है, इमाम असर है, इमाम महदी हैं, वो गार में छुपे हुए हैं, अल-इयाज़ु बिल्लाह, गार में उनकी गैबत हुई, गार में ही ज़ुहूर करेंगे। तो उसने ये एक एतराज़ किया। अब मैं ओपनली ता क़यामत इंजीनियर और उसके जितने भी उस सेशन में बैठने वाले अफराद होते हैं, मैं चैलेंज करता हूँ कि आप जो अपने आप को इल्मी किताबी कहते हैं, आपने कोई ज़्यादा ज़हमत नहीं करनी, फ़कत एक शिया किताब आपने पेश करनी है कि जिसमें शिया आलिम ने ये बात नकल की हो। सिर्फ एक कौल आपने शिया कुतुब से, शिया तारीख़ की कुतुब हों या अहादीस की कुतुब हों, एक नकल मोतबर, आपने एक रिवायत मोतबर नकल करनी है कि शियों का ये अकीदा है कि उनका इमाम गार में है, वहीं पर ज़िंदगी गुजारता है और वहीं पर उसकी गैबत हुई और वहीं से वो ज़ुहूर करेगा। सिर्फ एक किताब। ये जितने भी इसके अतराफ़ में बैठते हैं मोमिनीन, अब आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप कमेंट्स करें इसके प्रोग्राम्स में, जो ये लाइव प्रोग्राम करते हैं उसमें कमेंट्स करें, और वो जो लोग जो इसके प्रोग्राम में बैठते हैं कम से कम अपने किताबी होने का थोड़ा सा सबूत दें। एक किताब ले आए शियों की, कहें जी ये वो शियों की किताब है कि जिससे मैंने पढ़ा था, ताकि साबित तो आप इल्मी किताबी हैं। व इल्ला मैं दावे से कहता हूँ इंजीनियर के पास ता क़यामत वक्त है, और इंजीनियर के अलावा जितने भी है इस तरह के अफराद हैं जो ये एतराज़ करते हैं, ता क़यामत उनके पास वक्त है कि वो एक शिया किताब से एक नकल मोतबर पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हाल ही में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का एक क्लिप हमें मौसूल हुआ कि जिसमें वो इमाम असर जल्लल्लाहु ताला फरजहू शरीफ के मुताल्लिक़ गुस्ताखाना अंदाज में गुफ्तगू कर रहा है। सबसे पहले आप उसका वो क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएं, उसके बाद हम उसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं। और ये मामला इनका उस वक्त तो जरूर चलता था जब इनके पास जिंदा हालत में कोई ना कोई यानी सक्सेसर वो जिसको कहते हैं मौजूद था। लेकिन जब सक्सेसर खत्म हो गए और तीसरी सदी हिजरी में इमाम मोहम्मद महदी के बारे में इन्होंने ये अकीदा क्लेम किया कि वो तो ग़याबत में चले गए हैं और गार में वो जाके छुप गए हैं और वो जाके कुर्बे क़यामत में निकलेंगे, तो प्रैक्टिकली तो अब ऐसे इमाम का मुझे क्या फायदा जो पिछले ऑलमोस्ट 1100 साल से गार में छुपा बैठा है, और किस गार में है, कैसे मैं कॉन्टेक्ट करूं, ना मैं उसे व्हाट्सएप कर सकता हूं, ना मैं उसके साथ कोई वॉइस मैसेजिंग करके उससे मौजूदा जिंदगी के हालात पूछ सकता हूं। मोमिनीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फरजहू शरीफ के मुताल्लिक़ किस अंदाज से गुफ्तगू कर रहा है और क्या वो तोहमतें लगा रहा है। इससे पहले कि मैं इंजीनियर की बात का जवाब दूं, मैं अपने जो मोमिनीन हैं, हमारे जो खुतबा हैं कि जो मिंबर पर जाते हैं और लोग उनको माशाल्लाह काफ़ी तादाद में सुनते हैं, मैं उनसे ये एक सवाल करूँगा कि आप जो मिंबर पर बैठ कर इंजीनियर की तारीफ़ें कर रहे होते हैं, उसके गुण गा रहे होते हैं और उसको प्रमोट कर रहे होते हैं कि इंजीनियर फला इतना अच्छा काम कर रहा है, इतना अच्छा काम कर रहा है, हुकूमत वक्त अगर कोई एजाज़ मुअय्यन करे, निशान हैदर वगैरह कोई मुअय्यन करे तो वो इंजीनियर को मिलना चाहिए। तो आप से मेरा ये एक सवाल है कि बरोज़ महशर जनाब सैयदा की बारगाह में आप क्या जवाब पेश करेंगे कि जब वो जनाब सैयदा की शहादत के हवाले से, उनकी मजलूमियत के हवाले से वो क्या कहते हैं, ये ढोंग है, ये फराड है, ये फरेब है, तो आप क्या कहेंगे कि बीबी मैंने ऐसे शख्स के बारे में हुकूमत वक्त से एजाज़ का मुतालबा किया था, और इमाम असर के सामने आप क्या उज़्र पेश करेंगे कि मौला मैंने ऐसे शख्स के लिए एजाज़ का मुतालबा किया था चूँकि उसने आपकी शान में ऐसी गुस्ताखी की और ऐसे अंदाज से गुफ्तगू की, तो मैंने उसको मिंबर से बैठ के उसकी तारीफ़ें की। यानी कुछ मैं चाहता हूँ कि आप सोचें और मोमिनीन जो है वो ऐसे खुतबा से सवाल करें कि मौलाना साहिब क्या मिंबर पर आप को यही ज़ेब देता है कि आप ऐसे अफराद को प्रमोट करें और ऐसे अफराद की तारीफ़ें करें कि जो आपके अकायद और आपके मुसल्लमात के ख़िलाफ़ इस अंदाज से हर्जा सराई करते हैं, आपकी इमामत को वो नबूवत के लिए ख़तरा तस्वर करते हैं, आपके मुसल्लमात में से जो जनाब सैयदा की शहादत है उस पूरे वाक़े को फ्रॉड, फरेब, मन घड़त, रोने रुलाने का एक बहाना करार देते। ये भी अशरा फातिमी भी मनाना शुरू कर दिया है। हम ये पूछते हैं ये बिदत निकाली किसने है? अशरा फातिमी वाली फ्रॉड है सारा। सैयदा फातिमा के कत्ल वाला जो ये पूरा ढकोसला है, ये जुमले हैं सैयद जवाद नकवी साहब के, तो वो चीजें बयान करें जो हकीकत में मबनी हो। ये फ्रॉड है, टोटली फ्रॉड। इसके फ्रॉड होने के लिए काफी है कुछ अरसे से इन्होंने शुरू किया। दिखाए ना मुझे पुरानी किताबों में कि ये 500 साल पुरानी किताब है, अशरा फातिमी मनाया जाता था। तो ये मैं गुजारिश करूंगा कि ऐसे खुतबा कुछ सोचे, और उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह ये इस अपनी गुफ्तगू से रुजू करेंगे और मिंबर से ऐसे अफराद की मजम्मत करेंगे। अब आते हैं इंजीनियर के जवाब की तरफ। नाज़रीन, इंजीनियर ने जो बात की कि शियों का ये अकीदा है कि शियों का जो इमाम है, इमाम असर है, इमाम महदी हैं, वो गार में छुपे हुए हैं, अल-इयाज़ु बिल्लाह, गार में उनकी गैबत हुई, गार में ही ज़ुहूर करेंगे। तो उसने ये एक एतराज़ किया। अब मैं ओपनली ता क़यामत इंजीनियर और उसके जितने भी उस सेशन में बैठने वाले अफराद होते हैं, मैं चैलेंज करता हूं कि आप जो अपने आप को इल्मी किताबी कहते हैं, आपने कोई ज्यादा जहमत नहीं करनी, फकत एक शिया किताब आपने पेश करनी है कि जिसमें शिया आलिम ने ये बात नकल की हो।
صرف ایک کول آپ نے شیعہ کتب سے، شیعہ تاریخ کی کتب ہوں یا احادیث کی کتب ہوں، ایک نقل معتبر، آپ نے ایک روایت معتبر نقل کرنی ہے کہ شیعوں کا یہ عقیدہ ہے کہ ان کا امام غار میں ہے، وہیں پر زندگی گزارتا ہے اور وہیں پر اس کی غیبت ہوئی اور وہیں سے وہ ظہور کرے گا۔ صرف ایک کتاب۔ یہ جتنے بھی اس کے اطراف میں بیٹھتے ہیں مومنین، اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کمنٹس کریں اس کے پروگرامز میں، جو یہ لائیو پروگرام کرتے ہیں اس میں کمنٹس کریں، اور وہ جو لوگ جو اس کے پروگرام میں بیٹھتے ہیں کم سے کم اپنے کتابی ہونے کا تھوڑا سا ثبوت دیں۔ ایک کتاب لے آئیں شیعوں کی، کہیں جی یہ وہ شیعوں کی کتاب ہے کہ جس سے میں نے پڑھا تھا، تاکہ ثابت ہو آپ علمی کتابی ہیں۔ وَإِلَّا میں دعوے سے کہتا ہوں انجینئر کے پاس تا قیامت وقت ہے، اور انجینئر کے علاوہ جتنے بھی اس طرح کے افراد ہیں جو یہ اعتراض کرتے ہیں، تا قیامت ان کے پاس وقت ہے کہ وہ ایک شیعہ کتاب سے ایک نقل معتبر پیش کر دیں۔ یہ اس قدر جاہل ہیں کہ ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ جو اعتراض کر رہے ہیں یہ کوئی اعتراض نیا نہیں ہے جسے یہ بنا کر اب پیش کر رہے ہیں۔ یہ اعتراض انشاءاللہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ انجینئر صاحب کی طرف سے جواب آئے، ان کے حواریوں کی طرف سے کوئی ایک جواب آئے، وہ کوئی کتاب کا حوالہ پیش کریں، پھر ہم بتائیں گے کہ انجینئر صاحب جو آپ اعتراض کر رہے ہیں یہ اعتراض سب سے پہلے کس نے کیا تھا، یہ کس نے تہمت لگائی تھی، اس کے بعد یہ کس انداز سے نقل ہوتی آئی ہے بات، اور ہمارے علماء نے 1000 سال میں کتنے اس کے جوابات دیے ہیں۔ اور مومنین آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ مطالبہ کریں سوشل میڈیا کے ہر پلیٹ فارم پہ کہ انجینئر صاحب جو آپ نے ہمارے امام کے حوالے سے اس انداز سے گفتگو کی ہے، صرف ایک، زیادہ نہیں، آپ کوئی ہم نے زیادہ زحمت نہیں دینی، کیونکہ آپ کتابی کا نعرہ لگاتے ہیں، علمی کتابی، جبکہ آپ علمی کتابی نہیں ہیں، انشاءاللہ ثابت کریں گے فلمی کتابی ہیں۔ صرف ایک آپ نے حوالہ لے کے آنا ہے۔ یہ ہمارا پہلا چیلنج نہیں، اس سے پہلے بھی ہم انجینئر صاحب کو ایک چیلنج کر چکے ہیں کہ انجینئر صاحب آپ نے ابان بن ابی عیاش جب جناب سیدہ کی شہادت کے حوالے سے گفتگو کی، وہ میں چاہتا ہوں آپ دوبارہ ایک دفعہ کلپ سنیں، اس کے اوپر میں گفتگو کرتا ہوں پھر بعد میں۔ اور یہ جو تماشا اٹھایا ہوا ہے نا ابان بن ابی عیاش والا، یہ میں آپ کو بتا دوں یہ پوری ایک سازش ہوئی ہے اسلام کے خلاف۔ یہ سب کی سب باتیں جھوٹ بکواسیات کے اوپر چل رہی ہوتی ہیں، یہ فٹ ان نہیں بیٹھتی ہیں۔ آج سے کچھ سال پہلے تک تو کوئی نہیں تھا۔ بتائیں مجھے، یہ عشرہ فاطمی، یہ نہیں سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی نعوذ باللہ شہادت جس کو یہ کہتے ہیں، یہ 10 دن منانا یہ ائمہ اہل بیت نے کب منایا ہے؟ یہ تو آج سے 50 سال پہلے بھی ایگزسٹ نہیں کرتا تھا، تو اس کے بدعت ہونے کے لیے یہی کافی ہے، ورنہ پہلے لوگوں کو نہیں تھا کہ یہ سیدہ فاطمہ کی شہادت کا دن ہم نے یہ منانا ہے اور عشرہ پورا منانا ہے اور یہ مصائب پڑھنے ہیں، کیوں نہیں تھا؟ اب یہ کہاں سے آ گیا؟ فنڈنگ ہوئی ہے میرے بھائی، اور کیا ہوا ہے؟ تو یہ عشرہ فاطمی خود بدعت ہے، یہ اس نے واقعہ گھاڑ کے بیان کیا ہے۔ دنیا میں جہاں بھی آپ کو واقعہ ملے گا نا، ابان بن ابی عیاش کے حوالے سے ملے گا، اور وہ کہے گا جی مجھے جو کتاب ملی تھی سلیم بن قیس ہلالی کی، اس سے۔ اور یہ نہ سمجھیے گا یہ صرف سنی سے کہہ رہے ہیں کذاب ہے، علامہ خوئی جو ہیں اہل تشیع کے وہ بھی کذاب سمجھتے ہیں اسے، شیعہ کے نزدیک بھی جھوٹا راوی ہے۔ ناظرین آپ نے ملاحظہ کیا کہ انجینئر جو بات کر رہا ہے کہ ابان بن ابی عیاش نے یہ ساری کتاب گھڑی ہے سلیم بن قیس والی، اور یہ پورا افسانہ اور شہادت کا جو واقعہ ہے یہ اس کا گھڑا ہوا ہے، اور ابان بن ابی عیاش کو آغا خوئی نے کیا کہا؟ کذاب کا ہے۔ پہلے تو اس نے بتایا نہیں کہ کہاں پہ کذاب کا ہے۔ چلے ہم آپ کو کتاب کا نام بتاتے ہیں، معجم رجال الحدیث، آغا خوئی کی رجال کی جو کتاب ہے، 24 جلدوں پر یہ کتاب مشتمل ہے۔ ہمیں انجینئر صاحب فقط آپ نے یہ حوالہ پیش کرنا ہے، پڑھ کے دینا ہے۔ آپ اپنے کسی اتوار ہفتے اتوار کے جو آپ کے سیشنز ہوتے ہیں، یہ کتاب آپ لے آئیں اٹھا کر کہ دیکھیں جی شیعوں کی یہ کتاب ہے اور اس میں آغا خوئی نے ابان بن ابی عیاش کو کذاب کا ہے، وہ عبارت آپ صرف پڑھ دیں۔ ہم ان 2 چیزوں کا انتظار کر رہے ہیں۔ پہلی چیز امام زمان کے متعلق جو آپ نے کہا کہ شیعوں کا عقیدہ ہے غار میں ہیں، اس پر ایک نقل معتبر، ایک روایت معتبر، صرف ایک آپ نے پیش کرنی ہے۔ اور دوسرا آغا خوئی نے ابان بن ابی عیاش کو اپنی کتاب میں کذاب کا ہے۔ یہ 2 چیزیں آپ نے پیش کرنی ہیں، اور تا قیامت میں کہتا ہوں یہ کبھی پیش نہیں کر سکیں گے، اور انشاءاللہ ثابت کریں گے کہ یہ علمی کتابی قطعا نہیں ہیں، یہ وہی جہالتیں ہیں کہ جو ان کے علماء نسلاً بعد نسلاً بیان کرتے آئے ہیں اور اپنی جہالتوں کا مظاہرہ کرتے آئے ہیں، اور یہ بھی کاپی پیسٹ جو انجینئر ہے یہ بھی آگے وہی چیزیں بیان کر دیتا ہے۔ اب ہمیں انتظار ہے اس کے جوابات کا، اور انشاءاللہ جب یہ ہمیں جواب دے گا اس کے بعد ہم جناب سلیم کے حوالے سے، ابان بن ابی عیاش کے حوالے سے، اور امام زمان کے اوپر جو یہ تہمت لگائی گئی ہے اس کے اوپر مفصل جواب عرض کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔